सिलसिला चल रहा है मनाकिब हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का। आज सुनन तिरमिज़ी से चंद अहादीस आपकी खिदमत में पेश करूंगा, जिनमें हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा के मनाकिब अहादीस मुबारका से बयान किए गए हैं। सबसे पहली हदीस है, हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाबी अहलिल जन्नह, कि हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। हजरत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, तरक्तु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात लैलतिन फी बादिल हाजा, कि मैं एक रात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किसी काम के लिए हाजिर हुआ। फ़खरज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए। वह हुआ मुश्तमिलुन अला शैइन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ उठाया हुआ था। ला अदरी मा हुआ, मुझे मालूम नहीं वो क्या था। फलम्मा फरगतु मिन हाजती, जब मैं अपना काम कर चुका, कुल्तु, मैंने अर्ज किया, मा हाज़ल्लज़ी अंत मुश्तमिलुन अलैहि, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने क्या उठाया हुआ है। फकशफहु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर हटाई। फइदा हसन व हुसैन अला वरिकैहि, तो हजरत हसन और हुसैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चिमटे हुए थे। आपने फरमाया, हादानी इब्नाया, ये दोनों मेरे बेटे हैं। वबना इब्नती, और मेरी बेटी के बेटे हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा, ए अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ। फ़अहिब्बहुमा, आप भी इनसे मोहब्बत कीजिए। व अहिब्ब मन युहिब्बुहुमा, और जो इनसे मोहब्बत करे उनसे भी मोहब्बत कीजिए। हजरत सलमा रिवायत करती हैं कि मैं उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास हाजिर हुई, वो रो रही थी। फ़कुल्तु मा युबकी की, मैंने अर्ज किया आपने को किस चीज ने रुलाया। अर्ज किया, रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। तानी फिल मनामी, यानी ख्वाब में। व अला रअसिही व लिहयतिही अत्तुराब, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पे और दाढ़ी पर मट्टी थी। फ़कुल्तु मा लक या रसूल अल्लाह, मैंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल आपको क्या हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शहीद तो कत्ल अल हुसैनी आनिफा, कि मैंने अभी अभी हजरत हुसैन का कत्ल देखा है। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, अय्यु अहली बैतिका अहब्बु इलैक, कि अहले बैत में से आपको सबसे ज्यादा महबूब कौन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हसन वल हुसैन, के हसन सबसे ज्यादा महबूब है और हुसैन सबसे ज्यादा महबूब है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फातिमा से फरमाते थे कि मेरे बेटों को लेके आओ। फयशुम्मुहुमा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सूंघते थे क्योंकि वह आपके फूल थे। वयज़ुम्मुहुमा इलैहि, और उनको अपने साथ लगाते थे। हजरत अबू बकरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़े और ये फरमाया, इन्नब्नी हादा सय्यिदुन, मेरा ये बेटा यानी हसन सरदार बनेगा। युस्लिहुल्लाहु अला यदैहि बैन फियतैनि, अल्लाह ताला इसके जरिए से दो मुसलमानों के ग्रोहों में सुलह करवा देंगे। हजरत अबू बुरैदा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यख्तुबुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें खुतबा दे रहे थे। इज़ जाल हसन वल हुसैन, के हजरत हसन और हुसैन आए। अलैहिमा कमीसानी अहमरानी, दोनों ने सुर्ख कमीजें पहन रखी थी। यमशियानी व याशुरानी, चलते थे और गिर जाते थे। फनज़ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल मिंबर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतरे। फहमलहुमा, आपने उन्हें उठाया। व वज़अहुमा बैन यदैहि, और उनको अपने हाथों में लिया। फिर फरमाया, अल्लाह ताला ने सच फरमाया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कि तुम्हारा माल और औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। नज़रतु इला हादैनि सिबियैन यमशियान व याशुरान, मैंने इन दोनों बच्चों को चलते हुए और गिरते हुए देखा। फलम अस्बिर, तो मुझसे सबर न हुआ। हत्ता क़तअतु हदीसी व रफ़अतुहुमा, यहाँ तक कि मैंने अपना खुतबा छोड़ दिया और इनको उठाया। हजरत याला बिन मुर्रा रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैनन, अल्लाह उससे मोहब्बत करे जो हुसैन से मोहब्बत करता है। हुसैन सिब्तुम मिनल अस्बात, हजरत हुसैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों में से थे। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं
کہ لم یکن احد منہم اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الحسن ابن علی، کہ حضرت حسن بن علی سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ کوئی نہیں تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کنت عند ابن زیاد، کہ میں ابن زیاد کے پاس تھا، فجیع برأس الحسین، کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا سر لایا گیا، فجعل یقول بقضیب فی انفہ، آپ رضی اللہ عنہ کے ناک پر چھڑی مارتے ہوئے کہنے لگا ما رأیت مثل هذا حسنا، کہ میں نے اس جیسا حسن نہیں دیکھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا اما انه كان من اشبههم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ مشابہ تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ الحسن اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بین الصدر الى الرأس، کہ حضرت حسن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے سینے سے لے کر سر تک، والحسین اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما کان اسفل من ذلک، اور حضرت حسین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے سینے سے لے کر پیر تک۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں سألتنی امی، کہ میری ماں نے مجھ سے پوچھا متی عہدک، تم کب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے نہیں گئے، تعنی بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم، فقلت ما لی به عہد منذ قضا و قضا، میں نے کہا میں تو اتنے دن سے نہیں ملنے گیا، فنالت منی، تو مجھ پہ غصہ ہوئی، فقلت لها دعینی آتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاصلی معه المغرب واسألہ ان یستغفر لی ولکی، میں نے کہا کہ مجھے اجازت دیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤں، آپ کے ساتھ مغرب کی نماز پڑھوں اور آپ سے یہ التجا کروں کہ وہ میرے لیے اور آپ کے لیے استغفار کریں۔ فاتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، فصلیت معہ المغرب، میں نے آپ کے ساتھ مغرب کی نماز پڑھی، فصلی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، حتی صلی العشاء ثم انفتل، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل میں لگ گئے یہاں تک کہ عشاء کی نماز پڑھی، پھر واپس مڑے، فتبعتہ، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل پڑا، فسمع صوتی، آپ نے میری آواز سنی تو فرمایا من ھذا حذیفہ، کیا حذیفہ آ رہا ہے، قلت نعم، میں نے عرض کیا جی، آپ نے فرمایا ما حاجتک، تمہاری کیا حاجت ہے، غفر اللہ لک ولی امک، اللہ تعالیٰ تمہاری اور تمہاری ماں کی بخشش فرمائے، ملک لم ینزل الارض قط، ایک فرشتہ ابھی آیا تھا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا، استأذن ربہ، اس نے اپنے رب سے اجازت مانگی، ان یسلم علیہ، کہ وہ مجھے بھی سلام کرے، ویبشرنی، اور مجھے خوشخبری بھی دے، بان فاطمہ سیدۃ نساء اہل الجنہ، کہ حضرت فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، وان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، اور حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی ان مبارک ہستیوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے تھے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے تھے، جن پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جان چھڑکتے تھے، اور اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے اور اللہ نے ان کو جنت کا سردار بنایا ہے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔